बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामुअलैकुम। दुरूद सदका। जो मुसलमान सदका व खैरात करने की वुसअत न रखता हो वो ये दुरूद पाक पढ़ लिया करे। आज हम इंशाअल्लाह ताला दुरूद सदका पर बात करेंगे, क्योंकि किसी ने कमेंट में भी ये फरमाइश की थी कि जी दुरूद सदका की जो है वो फजीलत बयान कर दें। तो आज हमने स्पेसिफिकली बात करनी है दुरूद सदका की। देखें, दुरूद सदका इसको क्यों कहा जाता है या दुरूद पाक को सदका के नाम से क्यों मंसूब किया गया है, क्योंकि ये नेमुल बदल है सदका व खैरात करने के। अगर आपके पास माली वुसअत या इस्तात नहीं है तो आप ये दुरूद पाक इस नीयत के साथ अगर पढ़ लेते हैं तो अल्लाह पाक आपको दुरूद पाक के सदके सदका व खैरात करने जितना सवाब अता कर देगा। अब इसका सबसे खूबसूरत और प्यारा हवाला जो हम है वो आपको सबसे पहले देंगे कि हदीस शरीफ में है कि अल्लाह ताला के गुस्से को सदके के सिवा कोई चीज़ ठंडा नहीं करती। मगर सवाल ये पैदा होता है कि अगर किसी शख्स में सदका देने की ताकत ना हो तो वो क्या करे। तो इसके मुतालिक हज़रत अबू सईद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की रवायत है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी मुसलमान के पास सदका देने की ताकत ना हो तो वो अपनी दुआ में ये दुरूद पाक पढ़ा करे तो अल्लाह पाक उसे सदके का भी अजर अता फरमाएगा। इसके मुतालिक हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से भी रवायत है कि हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि मुझ पर ये दुरूद पाक पढ़ा करो क्योंकि ये तुम्हारे लिए सदका है। सुबहान अल्लाह। इसलिए इस दुरूद पाक को चंद बार अगर आप रोज़ाना पढ़ लेते हैं तो एक तो ये आपके लिए सदका है, दूसरा आपको सदका व खैरात करने जितना सवाब अल्लाह पाक अता फरमाएगा। अब हम में से काफ़ी लोग जो हैं वो माली इस्तात इतनी नहीं रखते या इतने उनके पास माली असबाब नहीं होते, लेकिन वो नीयत रखते हैं, शौक़ रखते हैं अल्लाह की राह में ख़र्च करने की या सदका व खैरात करने की। उन्हें जो है वो हुब रहती है लेकिन जेब इजाज़त नहीं देती। तो उसके लिए ये सबसे खूबसूरत जो नेमुल बदल है वो ये दुरूद सदका है कि अगर वो इस नीयत के साथ चंद बार रोज़ाना इस दुरूद पाक को पढ़ लिया करेगा तो अल्लाह पाक के यहाँ उसका सदका व खैरात करने जितना सवाब जो है वो उसे मिल जाएगा। अब एक तो ये इसका बड़ा फ़ायदा, एक बहुत बड़ी फजीलत कि जो लोग माली इस्तात नहीं रखते, माली वुसअत नहीं रखते और लेकिन नीयत रखते हैं, शौक़ रखते हैं अल्लाह की राह में ख़र्च करने का, लेकिन इतना उनके पास इतनी वुसअत नहीं है, तो इतना रिज़्क नहीं है कि वो सदका व खैरात कर सके, तो वो लोग जो हैं इस दुरूद पाक को जो है वो सुबह शाम अपने अज़कार में बेशक शामिल कर लें या हर नमाज के बाद एक दफ़ा इस दुरूद पाक को वो पढ़ लिया करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक उन पर अपना करम और फ़ज़ल फरमाएगा। अब दूसरा जो इसका बहुत बड़ा फ़ायदा और बहुत बड़ी फजीलत है दुरूद सदका की, वो ये है कि अगर आप माली तंगदस्ती का शिकार भी हैं ना और रिज़्क की कमी है तो इस नीयत के साथ भी अगर आप दुरूद सदका को पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको हलाल और तैयब रिज़्क अता फरमाएगा इस दुरूद पाक के सदके। अगर दुरूद सदका को आप इस नीयत से भी पढ़ते हैं ना तो अल्लाह पाक आपको बहुत सारा रिज़्क अता फरमाएगा और बरकत वाला रिज़्क अता फरमाएगा। अब इस दुरूद सदका को किस तरह से पढ़ना है वो तरीका जान लें कि अगर तो सदका व खैरात करने जितना आप सवाब हासिल करना चाहते हैं तो इस नीयत से आप पढ़ते हैं तो अपने अज़कार में शामिल कर लें, सुबह शाम इसको पढ़ लिया करें। और अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह पाक आपकी माली तंगदस्ती ख़त्म करे, आपको रिज़्क अता फरमाए, और अगर आप बहुत ज़्यादा कर्ज़े में डूबे हुए हैं, बहुत ज़्यादा कर्ज़ है आप पर, तो फिर आपने ये दुरूद सदका दिन में रोज़ाना
13 مرتبہ جو ہے وہ یہ درود پاک آپ نے پڑھنا ہے اس نیت کے ساتھ۔ انشاءاللہ تعالی آپ کا جتنا قرض ہوگا وہ بھی اتر جائے گا، اللہ پاک آپ کے لیے مالی اسباب پیدا کرے گا اور آپ کے لیے زندگی کو آسان کر دے گا۔ تو 313 مرتبہ اس نیت کے ساتھ پڑھیں کہ اللہ پاک رزق کی فراوانی آپ کو عطا کرے، بہت سارا بے شمار رزق عطا کرے اور برکت والا حلال طیب رزق عطا فرمائے۔ تو اس کے لیے تو آپ نے اس کو پڑھنا ہے 313 مرتبہ روزانہ، اس نیت کے ساتھ پڑھنا ہے۔ دوسرا، اگر بہت زیادہ قرضہ ہے، مالی اسباب نظر نہیں آتے، کوئی راستہ نظر نہیں آتا کہ کس طرح سے قرض اترے گا، تو وہ لوگ تو بے شک صبح و شام اس کا بے شمار ذکر کریں، ہزاروں کی تعداد میں اس کا ذکر کریں۔ انشاءاللہ تعالی چند دنوں میں اللہ پاک ایسے اسباب پیدا فرمائے گا کہ آپ سوچتے رہ جائیں گے، آپ حیران رہ جائیں گے، اللہ پاک ایسے رستے آپ کے لیے نکالے گا۔ تو اس درود صدقہ کو آپ اس نیت سے بھی، قرض کو اتارنے کے لیے بھی اس درود پاک کو آپ آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں۔ درود پاک بڑا آسان ہے، اگر آپ چند دن پڑھیں گے روٹین کے ساتھ تو یہ آپ کو ویسے بھی زبانی یاد ہو جائے گا۔ اب درود صدقہ ہے کون سا وہ ذرا نوٹ کر لیجئے اور غور فرما لیجئے کہ درود صدقہ ہے اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک وصلی علی المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات۔ بڑا خوبصورت درود پاک ہے، بے شک آپ اس کا ترجمہ بھی دیکھ لیں، پڑھ لیں، اور اس درود پاک کو آپ اپنے موبائل کے اندر بھی بے شک سیو کر کے رکھ لیں، اور صدقہ و خیرات کی نیت سے آپ بے شک چند بار اس کو صبح و شام پڑھ لیا کریں، یا جب بھی آپ کو ٹائم ملے آپ اس درود پاک کو اس نیت سے پڑھ لیا کریں۔ باقی آپ نے اس کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے، روزانہ پڑھنا ہے رزق کی فراوانی کے لیے، اور اگر قرض اتارنا ہے تو پھر تو بے شمار اس کو پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے رستے جو ہیں وہ کھل جائیں گے۔ لیکن میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں، میری ریکویسٹ ہوتی ہے آپ لوگوں سے کہ جو بھی عمل کریں، جو بھی وظیفہ کریں، اس کو اخلاص کے ساتھ کریں، خلوص نیت کے ساتھ کریں، استقامت کے ساتھ کریں۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک آپ کو اس کا اتنا ہی اجر جو ہے وہ جلدی عطا فرمائے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ اللہ پر آپ کا توکل اور بھروسہ ہونا بہت ضروری ہے۔ اللہ پر یقین رکھ کر کوئی بھی اگر عمل آپ کرتے ہیں تو اللہ کی ذات پر یقین رکھا کریں، اور اپنا بھی کامل یقین اور یقین کو پختہ کیا کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو درود صدقہ کے بے شمار فائدے ملیں گے۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ جنت نہ مانگ زیارت حضور کی، خیرات مانگنی ہے تو پھر بے مثال مانگ۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔